अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एप्पल ने पाकिस्तान में 400 अरब डॉलर की फैक्ट्री लगा ली। हुकूमत पाकिस्तान का खजाना भर गया, बड़े मुनाफे की तवक्को। ये फैक्ट्री कैसे पाकिस्तान को अमीर बनाएगी और इस फैक्ट्री से कैसे बेरोजगारी खत्म करने का मंसूबा बनाया गया। आज हम आपको पाकिस्तान में बनने वाले आईफोन्स की वो हकीकत बताएंगे जो पाकिस्तान के सुनहरे मुस्तकबिल की बुनियाद बन सकती है। तो आइए एप्पल की इस फैक्ट्री की तमाम तर तफसीलात जानने की कोशिश करते हैं। प्यारे दोस्तों, गुज़श्ता दिनों ये खबर सामने आई कि पाकिस्तानी हुकूमत और शोराए आफाक मोबाइल कंपनी एप्पल के दरमियान एक मुआहदा तय पा गया, जिसके बाद एप्पल पाकिस्तान में अपना पहला प्लांट खोलने जा रहा है। इस खबर ने पाकिस्तान समेत दुनिया भर में हलचल मचा रखी है, क्योंकि इस फैक्ट्री की बदौलत पाकिस्तान को कई फवायद हासिल होंगे। इस फैक्ट्री का सालाना मुनाफा 400 अरब डॉलर बताया जा रहा है, जो कि एक खतीर रकम है। इब्तिदाई मरहले में यहाँ मोबाइल फ़ोन तैयार होंगे और आगे चलकर लैपटॉप, टैबलेट्स और स्मार्ट वॉचेस भी बनाई जा सकती हैं। इस फैक्ट्री के क़याम का ऐलान खुद हुकूमत पाकिस्तान ने किया और बताया गया कि कंपनी ने जो शराइत रखी थी वो सब की सब मान ली गई हैं और जल्द ही ये फैक्ट्री अपना काम शुरू कर देगी। माहिरीन कहते हैं कि अगर ये मंसूबा हकीकत बन गया तो न सिर्फ रोजगार के बेशुमार मौके पैदा होंगे, बल्कि मुल्क को करोड़ों डॉलर की बरामदात भी हासिल हो सकती हैं। हुकूमत के मुताबिक कंपनी ने 3 बड़ी शराइत रखी थी। पहली शर्त यह थी कि उन्हें एक ऐसी जमीन दी जाए जो सस्ती भी हो और अच्छी जगह पर हो, ताकि फैक्ट्री के लिए आमदो रफ्त आसान और लागत कम रहे। हुकूमत ने इस मुतालबे को कबूल किया। दूसरी शर्त यह थी कि कंपनी को 8% कारकर्दगी की बुनियाद पर मराद दी जाए। इस वक्त पाकिस्तान में मोबाइल बनाने वाली दीगर कंपनियों को 6% तक सहूलत दी जा रही है, लेकिन इस बड़े ब्रांड को पाकिस्तान लाने के लिए हुकूमत पाकिस्तान ने 8% तक की रियायत देने पर आमादगी जाहिर की। तीसरी आम शर्त यह थी कि सबसे पहले पाकिस्तान में पुराने आईफोन्स को ठीक करने और दोबारा फरोख्त के काबिल बनाने का मंसूबा शुरू किया जाए, यानी 2 या 3 साल पुराने फोन जहां लाए जाएं, इनकी स्क्रीन, बैटरी या बॉडी बदली जाए और फिर इन्हें दोबारा बैरून मुल्क भेजा जाए। हुकूमत पाकिस्तान का अंदाजा है कि सिर्फ पुराने फोन्स को दुरुस्त करके बरामद करने से तकरीबन 100 मिलियन डॉलर सालाना कमाए जा सकते हैं। इस मकसद के लिए जो नई मोबाइल और इलेक्ट्रॉनिक्स पॉलिसी 2026 से 2032 तक बनाई गई, इसमें भी इस मंसूबे को शामिल कर लिया गया। इसका मतलब ये है कि रास्ता हमवार किया जा रहा है ताकि बड़ी आलमी कंपनियां पाकिस्तान आए और यहां आकर सरमायाकारी करें। इससे पहले भी एप्पल कंपनी ने इंडोनेशिया, मलेशिया और इंडिया में इसी तरह की शराइत पर काम शुरू किया था और वहां आज इलेक्ट्रॉनिक्स की बड़ी सनत खड़ी हो चुकी है। प्यारे दोस्तों, अगर हम दुनिया की मंडी को देखें तो पुराने मोबाइल फोन्स को ठीक करके बेचने की सनत इस वक्त तकरीबन 80 अरब डॉलर तक पहुंच चुकी है और अंदाजा है कि चंद साल में ये 200 अरब डॉलर तक पहुंच सकती है। इस शोबे में सबसे बड़ा हिस्सा एप्पल का है, जबकि इसके बाद सैमसंग का नंबर आता है। इसका मतलब ये है कि पुराने आईफोन्स की मांग दुनिया भर में बहुत ज्यादा है। जब कंपनी खुद अपने फोन्स को ठीक करके बेचती है तो इसके कई फायदे होते हैं। कीमत पर इसका कंट्रोल रहता है, मयार बेहतर रहता है और सारिफ को 1 साल तक की वारंटी भी मिलती है। इसके अलावा नए फोन बनाने के मुकाबले में लागत कम आती है, जबकि फैक्ट्री के ऑपरेशंस भी महदूद होते हैं और माहौल पर कम बोझ पड़ता है और कम धुआं फिजा में जाता है। पाकिस्तान के लिए ये इसलिए भी ज्यादा अहम है कि यहाँ पहले ही 37 मोबाइल असेंबलिंग प्लांट काम कर रहे हैं। इनमें सैमसंग, ओप्पो, वीवो और इन्फिनिक्स जैसे बड़े ब्रांड्स शामिल हैं। इस वक्त पाकिस्तान में बनने वाले मोबाइल्स का सिर्फ 12% हिस्सा मकामी तौर पर तैयार होता है, जबकि बाकी पुर्जे बाहर से आते हैं। मकामी सतह पर डब्बा, चार्जर, केबल और कुछ छोटे हिस्से बन रहे हैं, लेकिन स्क्रीन और बड़ी चिप्स अभी दरामद होते हैं। हुकूमत का कहना है कि अगले 2 से 3 साल में इस शरह को 35% तक लाया जाएगा और फिर 50% तक बढ़ाने की कोशिश की जाएगी। अगर ये हदफ हासिल हो जाता है तो रोजगार में बहुत बड़ा इजाफा हो सकता है।
اس وقت تقریباً 5000 افراد موبائل اسمبلنگ کے شعبے میں کام کر رہے ہیں۔ سوچے اگر مقامی پرزوں کی تیاری 50% تک پہنچ جائے تو کتنے نئے کارخانے لگیں گے اور کتنے نوجوانوں کو ہنر سیکھنے کا موقع ملے گا۔ خاص طور پر اگر پرانے فونز کو ٹھیک کرنے کا باقاعدہ نظام بن جائے تو لاکھوں لوگ اس شعبے میں کام کر سکتے ہیں۔ ایک فون کی سکرین بدلنا، بیٹری لگانا یا باڈی تبدیل کرنا کوئی راکٹ سائنس نہیں، مگر جب یہ کام عالمی معیار کے مطابق ہو تو اس کی قدر اور بھی بڑھ جاتی ہے۔ معزز خواتین و حضرات، دنیا میں ہر سال 20 سے 30 کروڑ پرانے فون خریدے اور بیچے جاتے ہیں۔ پاکستان میں بھی 3 کروڑ کے قریب نئے فون فروخت ہوتے ہیں، جبکہ اس سے زیادہ پرانے فون آپس میں خریدے اور بیچے جاتے ہیں۔ یہ ایک بڑی منڈی ہے جو ابھی تک زیادہ تر غیر رسمی انداز میں چل رہی ہے۔ اگر ایک عالمی کمپنی اس میدان میں اترتی ہے تو یہ پورا شعبہ منظم ہو سکتا ہے، اور اس فیکٹری کی وجہ سے پاکستان کو ٹیکس بھی ملے گا اور روزگار بھی بڑھے گا۔ ہمیں یہ بھی سمجھنا ہوگا کہ صرف کپڑا اور چاول بیچ کر ہم بڑی معیشت نہیں بن سکتے۔ آج کے دور میں اصل طاقت ٹیکنالوجی میں ہے۔ اگر ہم موبائل، ٹیبلٹ، لیپ ٹاپ اور سمارٹ واچز جیسے آلات بنانا شروع کر دیں تو ہماری برآمدات کی قدر کئی گنا تک بڑھ سکتی ہے۔ ایک شرٹ بنانے میں جتنا وقت لگتا ہے، اسی وقت میں اگر ایک الیکٹرانک چیز تیار ہو جائے تو اس کی قیمت کہیں زیادہ ہوتی ہے۔ اس لیے حکومت پاکستان کوشش کر رہی ہے کہ ملک میں الیکٹرانکس کی صنعت کو فروغ دیا جائے۔ ماہرین کے مطابق اگر پرانے فونز کو ٹھیک کر کے دوبارہ برآمد کیا جائے تو $400 ملین تک کمایا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے ایکسپورٹ پروسیسنگ زونز میں بھی سہولتیں دی جائیں گی، جہاں فون درآمد ہو کر مرمت کے بعد دوبارہ باہر بھیجے جائیں گے۔ اس سارے عمل سے نہ صرف زر مبادلہ بڑھے گا بلکہ نوجوانوں کو ہنر سیکھنے کا موقع بھی ملے گا۔ البتہ یہ سب کچھ ایک دن میں نہیں ہوگا۔ اس کے لیے مستقل پالیسی، سیاسی استحکام اور سرمایہ کاروں کا اعتماد ضروری ہے۔ اگر ہم نے اپنی پالیسی بار بار بدلی تو بڑی کمپنیاں خطرہ مول نہیں لیں گی، لیکن اگر ہم نے سنجیدگی سے کام کیا تو ایک بڑی عالمی کمپنی کی آمد دوسرے سرمایہ کاروں کو بھی متوجہ کر سکتی ہے۔ پھر صرف موبائل ہی نہیں بلکہ دیگر الیکٹرانک مصنوعات بھی یہاں بنائی جا سکتی ہیں۔ پیارے دوستو، آخر میں یہی کہا جا سکتا ہے کہ اگر یہ منصوبہ حقیقت بن جاتا ہے تو یہ پاکستان کے لیے ایک تاریخی موقع ہوگا۔ روزگار بڑھے گا، برآمدات میں اضافہ ہوگا اور ملک کا نام عالمی نقشے پر نمایاں ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ دعوے کب عملی شکل اختیار کرتے ہیں۔ امید ہے کہ آنے والے سالوں میں ہم پاکستان کو ٹیکنالوجی کے میدان میں آگے بڑھتا دیکھیں گے اور نوجوانوں کو اپنے ہی ملک میں بہتر مستقبل مل سکے گا۔ پاکستان میں لگنے والی ایپل کی اس پہلی فیکٹری کے بارے میں آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ ضرور کیجئے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دوستوں سے شیئر بھی کر دیجئے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اور انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ نگہبان۔